अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमल इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं टुडे पाकिस्तान न्यूज़। ज़िले इंतजामिया का नारवा सलूक पशीन शहर में मुकम्मल शटर डाउन। हम तुम्हारे साथ हैं। पशीन की बदमाशी, लाशारी की बदमाशी। पशीन ग्रैंड अलाउंस के मुलाजमीन पर 5 अप्रैल को ज़िले इंतजामिया और डिप्टी कमिश्नर पशीन कायम लाशारी के पुरतशद्दुद रवैये, लाठी चार्ज और हत्या अमेज़ रवैये के खिलाफ आज पशीन में तमाम सियासी तंजीमों, उस्ताज़ा, पैरामेडिक और तमाम मुलाजमीन और अंजुमन ताजरान की तरफ से डिप्टी कमिश्नर पशीन के खिलाफ मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल हुई और एक पुरजोश एहतजाजी मुजाहरा हुआ, जिससे पश्तूनख्वा में पार्टी के रहनुमा ईसा रोशा ने भी खिताब करते हुए कहा, جازا په احتجاج کې اتمن رابلل پر یارو مو ویل په احتجاج کې بدا شي نه کوو دا ملګری وای یار نا وخت زو ستړي سول ولا موږ ته مسلې را پیښې دي سنجیده خبره ده زموږ ټول ځینه ټاپ ولاړه زموږ د ژوند هر شی ټاپ ولاړه دا که یو مسله ای کدری کنا وخت کیږي ک بیا ګرفتاریه کیږي ک بیا نسی پدې کې بچوت نه وو. اور MP عزیزاللہ آغا نے مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ڈاکٹرانو کیږي او ظلم څو کوي، ظلم قائم لاشاری کوي. قائم لاشاری صاحب ہوش کے ناخن لو کب پشتو نہ پھیل کے پھوٹ دیتا. عبدالواحد صدیقی اور ملازمین نمائندوں نے بھی خطاب کیا.